بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى صدق اللہ العظیم۔ مہمان کا اکرام شریعت نے ہمارے اوپر لازم کیا ہے۔ شریعت نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ مہمان کا اکرام حسب توفیق، حسب استطاعت 3 دن تک کیا جا سکتا ہے۔ پہلے دن پرتکلف، دوسرے دن اس سے کم، تیسرے دن اس سے کم، اور پھر اگر مہمان اس سے زیادہ قیام والا ہو، رہنے والا ہو، تو پھر عام روٹی جو دال ساگ ہمارے گھروں میں چلتا ہے وہی اکرام مہمان کا بھی ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمان کو بھی منع کیا ہے کہ وہ میزبان کو کسی تکلف میں نہ ڈالے۔ فرمائشیں اور بے جا ڈیمانڈ، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ میزبانی میں سب سے اول ابراہیم علیہ السلام تھے کہ کوئی بھی کھانا ایسا نہیں ہوتا تھا جو مہمان کے سوا آپ نے کھایا ہو، اور آپ کی کوشش ہوتی تھی کہ اگر مہمان خود بخود نہیں آ رہا تو مہمان کو تلاش کر کے لاتے اور اپنے ساتھ دسترخوان پہ بٹھاتے۔ جس شخص کا دسترخوان کھلا ہو، ہاتھ کھلا ہو اور وہ میزبانی کرنے والا ہو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے اس دسترخوان میں، تیرے کھانے میں، تیری روزی میں برکت ڈالے۔ لیکن اس میزبانی میں خیال یہ رہے کہ جو ہمارا مہمان ہو، جسے ہم اپنا مہمان بنائیں، وہ متقی آدمی ہو۔ اور دعا میں یوں فرمایا وَأَكَلَ طَعَامَكُمُ الْأَبْرَارُ، تیرا کھانا بھی نیک لوگوں کو نصیب ہو، نیک لوگوں کے حصے میں آئے۔ کیوں؟ اس کھانے سے جو اس مہمان کو طاقت حاصل ہوگی، اس طاقت اور قوت سے وہ نیکی اور اچھا عمل کرے گا، اور اس اچھے عمل کا صلہ آپ کو بھی ملے گا، آپ بھی اس کی نیکی میں برابر کے شریک ہو۔ دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے، آ کے دستک دی۔ اصل میں یہ فرشتے لوط علیہ السلام کی قوم کی طرف بھیجے گئے تھے کہ لوط علیہ السلام کی قوم گمراہی اور بے حیائی کے انتہائی درجے کو پہنچ چکی تھی۔ 3 فرشتے اللہ رب العزت نے بھیجے، ایک روایت میں ہے 5 فرشتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں انتہائی خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں بھیجا، اور یہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور پہلے آ کے دستک دی دروازے پہ، اور ابراہیم علیہ السلام نے دروازہ کھولا، دیکھا انتہائی خوبصورت نوجوان ہیں، انتہائی
पुरकशिश उनके चेहरे हैं, इंतहाई पुरकशिश उनकी जिसामत है। 3 नौजवान दरवाजे पे खड़े हैं, दरवाज़ा खोला, बिठाया और उनकी मेज़बानी की तैयारी करने लगे। उनके लिए बछड़ा ज़बह किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये पता नहीं था कि ये फरिश्ते हैं, और फरिश्ते अक्ल व शुर्ब से पाक हैं, उन्हें खाने पीने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये तो इंसान की ज़रूरत है कि उसे वक्त पे भूख भी लगती है, उसे प्यास भी लगती है, खाता भी है, पीता भी है। यही वजह है कि जो भी इंसान होगा उसके अंदर ये सारी ज़रूरियात पाई जाएंगी। कहीं वो खाएगा, कहीं पिएगा, कहीं बाज़ार जाएगा, अपनी ज़रूरियात, अपनी हाजात को पूरा करेगा। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये पता नहीं था कि ये फरिश्ते हैं, ये फरिश्ते हैं, और इनको खाने की, पीने की कोई ज़रूरत, कोई हाजत नहीं है। देखिए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर में मौजूद फरिश्ते हैं, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हैं, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आए हैं, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ब उनसे जाके मिलता है, बड़ा ज़्यादा आली होता है। इसलिए जान लेना चाहिए, अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों का पता नहीं चला तो समझ लीजिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी आलिमुल गैब नहीं है। कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बछड़ा ज़बह किया, फौरन तैयारी शुरू कर दी। अहलिया से कहा फौरन गोश्त तैयार किया जाए। घर में मेहमानों की आमद पर तैयारी शुरू हो गई है, खाना पक रहा है। आम मामूल से हटके, आम रूटीन से हटके आला किस्म का खाना, पुरतकल्लुफ़ किस्म का खाना तैयार हो रहा है। खाना पक के तैयार हो गया, डिशें सामने आ गई, मेहमानों के सामने रख दिया गया। उस वक्त तक इब्राहीम को नहीं पता चला कि ये इंसान है या फरिश्ते हैं। जब खाना सामने आ रहा है, अब फरिश्ते कहते हैं हमें तो खाने की ज़रूरत नहीं है, हम इंसान तो नहीं हैं, हम तो फरिश्ते हैं। तब जाके इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पता चला कि ये तो फरिश्ते हैं, और इससे कबल वो फरिश्ते जो इंसानी शक्ल में हसीन और जमील बन के आए थे, वो फरिश्ते ये कह रहे हैं कि हमने छाना है लूत अलैहिस्सलाम। ऐ इब्राहीम, आपके भतीजे लूत अलैहिस्सलाम की कौम के पास जाना है, और हमें हुक्म हुआ है कि हम उनकी कौम को नेस्तनाबूद कर दें, तबाह बर्बाद कर दें, मलियामेट कर दें। इब्राहीम अलैहिस्सलाम सवाल करते हैं मेरे भतीजे लूत का क्या होगा, लूत का क्या होगा? तो इब्राहीम वो फरिश्ते जवाब देते हैं कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि लूत और उसकी आल को बचा लिया जाए, बाकी सब को तबाह बर्बाद कर दिया जाए। अब यही फरिश्ते यहाँ से चलते हैं, लूत अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं। आगे किस्सा लंबा है, मेरा मुद्दा ये है कि मेहमान का इकराम पहले दिन अपनी बसात से ज़्यादा, अपनी वसत से ज़्यादा करो, इकराम करो, खूब अच्छे अंदाज से इकराम करो।